बेहतर होंगे। रशीदा, अगर शाही सैयद साहब हो या कोई भी पख्तून हो या कोई भी यहाँ से गया हुआ इंसान हो, अगर फर्ज करें महाजिर कौमी मूवमेंट ने पार्टीशन के बाद आकर हिंदुओं की तमाम जायदाद पे कब्जे कर लिए हैं, क्लेम्स ले लिए हैं, लाखों करोड़ों अरबों की जायदाद उन्होंने हड़प कर ली है, तो अगर ये पख्तून बेचारा अपनी मेहनत की कमाई से अगर वहां पे कुछ करना चाह रहा है तो इनको अच्छा नहीं लगता। नहीं, लेकिन वो तो कह रहे हैं कि कब्जा माफिया रहा है, उसका हिस्सा नहीं, उसकी सरपरस्ती कर रहे हैं शाही सैयद। सवाल ही पैदा नहीं होता। हम ये समझते हैं कि जो भी कब्जा ग्रुप हो, जिस शख्स ने भी कानून को अपने हाथ में लेने की कोशिश की हो, हम समझते हैं कि उसके खिलाफ मुस्बत कदम उठाना चाहिए गवर्नमेंट को। वी विल सपोर्ट इट। लेकिन हुकूमत का खुद हिस्सा होना, मैं यही थी इतनी देर तो डिस्कस कर रही हूँ कि एमक्यूएम भी हुकूमत का हिस्सा है, एमपी भी हुकूमत का हिस्सा है, फिर कहते हैं कि हुकूमत हम ये समझते हैं कौन सी हुकूमत नोटिस, प्रोविंशियल गवर्नमेंट, देखिए एक कॉलिशन गवर्नमेंट है, हम ये समझते हैं कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट को एक इख्तियार इस्तेमाल करना चाहिए। जो शख्स भी कानून को अपने हाथ में लेता है, इररिस्पेक्टिव ऑफ इट, लेकिन खालिद साहब ने कहा कि अगर सिंसियरिटी होंगी तमाम सियासी जमातों के अंदर तो फिर विल होंदी है ना, व्हेन देयर इज अ विल देयर इज अ वे। सिराज साहब ये गल करना चाहिए, मैं छोटी मुख्तसर गल करना चाहांगा। देखो सियासी जमातों के रोल दे नाल नाल जिहड़ी है ना, अगर सिंध दे तुसीं देखो ना खास तौर ते उत्थे पीएस पार्टी और एमक्यूएम का जो रोल है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एएनपी तो उत्थे एवें आटे च नमक दे बराबर है, उत्थे असैम्बली दे विच है, या ठीक है अगर उत्थे 40 लाख या 45 लाख पख्तून हैं, लेकिन असैम्बली दी नुमाइंदगी ना दी बिल्कुल 2 बंदे हैं। उत्थे रोल बनदा है गवर्नर एमक्यूएम दा, वज़ीर आला जिहड़ा है पीएस पार्टी दा। हुण ए दोवें जिहड़े इत्तेहादी हैं, इन्हां कोल तो कोई इख्तियार ही नहीं है। कोई इख्तियार है या नहीं, लेकिन वज़ीर आला ते है ना, चाहे ओहदे कोल इख्तियार नहीं भी है ते अगर फिर छड़ के घर चला जाए, फिर बहन दी की जरूरत है उत्थे आके, अगर लोकां नूं मरण लई छड़ दित्ता तो की फिर करना है, हुकूमत करनी है। ते इन्हां ते जिम्मेदारी ज्यादा आयद हुंदी है, खास पीएस पार्टी दे उत्ते कि मरकज विच भी उत्थे है कि वो अपना रोल प्ले करन, मीडिएशन दा रोल प्ले करन। एमक्यूएम भी इत्तेहादी है, एक बाजू अगर उन्होंने एमक्यूएम है, दूजा एएनपी है, अगर उन्होंने एक बाजू कट्टिया जाएगा तो हुकूमत को नुकसान होएगा। इसलिए उन्होंने मेरे भाई ने तो बात की, मैं इत्तेफाक करता हूँ, लेकिन सच्ची बात यह है कि मौजूदा हुकूमत, मौजूदा क़ियादत 100% नाकाम हो चुकी है अमन अमान कायम करने में, लोगों को रोज़गार देने में, लोगों को रिलीफ देने में। अब बहाने जो भी बनाए, लेकिन हम तजवीज़ पेश करते हैं कि एक तो यह है कि कराची में क़ियाम अमन के लिए जो भी ताउन हो, हम उसके लिए बग़ैर किसी शर्त के तैयार हैं। लेकिन मेरी तजवीज़ यह है कि हुकूमत को, पीपल पार्टी को कम अज़ कम ब्लैकमेलिंग में नहीं आना चाहिए, और जो मुजरिम है उसके निशानदेही करनी चाहिए। और ये मुनासिब होगा कि अगर आधा अदालत के तहत एक आज़ाद कमीशन बनाया जाए और उसको तहकीकात पे, अब ये कहते हैं रंधावा साहब की छोड़ो, जनाब सानिया कारसाज को भी छोड़ो, 12 मई को भी छोड़ो, सानिया निश्तर पार्क को भी भूल जाओ, 19 अप्रैल को वकला जलाए गए उसको भी भूल जाओ। कैसे लोग भूल जाएंगे? लोगों के बच्चे उसमें शहीद हो गए हैं, लाशें लोगों ने उठाए हैं, पूरे मुल्क उस पर रोई है, हम कैसे उसको भूल सकते हैं? लेकिन मैं समझता हूं कि अगर एक आज़ाद कमीशन इसके लिए बनाया जाए ताकि पता चले कि लैंड माफिया में कौन मुलविस है। अभी खुद कराची के साबिक नाज़िम नेमतुल्लाह खान साहब अदालत में गए हैं बहुत बड़े लिस्ट के साथ कि कौन सी ज़मीन पर किसने कब्जा किया है, लेकिन क्या हुकूमत इसके लिए तैयार है कि वो सब कुछ खुद ही अदालत में ले आएँ, खुद ही आवाम के पास ले आएँ? मैं समझता हूँ कि जिनके खिलाफ FIR दर्ज है, ये तमाम सियासी पार्टी के वर्कर जो भी उसमें शामिल हैं, पेश कर ले उन लोगों को अदालतों में। और मैं समझता हूँ कि जब तक कानून की बालादस्ती कायम ना हो जाए तब तक कराची के लोगों को तो नहीं, पूरे पाकिस्तान के लोगों को अमन मुयसर नहीं हो सकता है। रंधावा साहब, कराची दे विच अगर बदअमनी रहंदी है तो क्या एमक्यूएम उस फेलियर नू, ज़ाहिर है तुसी हुकूमत दा हिस्सा हो, उसनू ओन करेगी? जिम्मेदारी ते आयद हुंदी है ना एमक्यूएम दे उत्ते? मैं अगे दस्सिया है डॉक्टर साहब कि असी अपनी जिम्मेदारी नू समझने हैं, अपनी जिम्मेदारी का सानू पूरी तरह एहसास है। सानू जिहड़ा ना अहीं आने हैं कि अगर इन्ना ही अमन दा है, अहीं ते अपना किरदार अदा करन रहे हैं, जिथे सानू लोगों ने वोट दिता है, नुमाइंदगी दी है, असी अपना पूरा किरदार अदा करन रहे हैं। इसे वास्ते ते इस साजिशां नू असां इन्हां हालातां नू कम तो कम सतह ते लैके जाने ताकि इत्थे अमन ते सुकून रहे। लेकिन मैं कहना है कि इत्थे ANP की कोई नुमाइंदगी नहीं की हैगी। जिहड़े 2 नुमाइंदे इन्हां दे इत्थे मौजूद ने, इन्हां नू लोगों ने वोट दे के नहीं लियांदा, इन्हां नू किसी भी किसी कहण ते लियांदा गया, इन्हां नू जाली तरीके नाल लियांदा गया। इत्थे पख्तूना की नुमाइंदगी नहीं की हैगी। पख्तून MKM च भी उस तरह ही हैगे ने, साडी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के मैंबर भी पख्तून ने।
اور اگر رنداوا صاحب میرا سوال سی اس کا مطلب ہے تسی کہ ذمہ داری کا احساس ہے مطلب کہ MQM منی ہے کہ MQM ناکام ہوئی ہے امن قائم کرنے واسطے جڑا نا انہاں نوں سب تو پہلو اپنے جڑا نا وہ پختونخوا وال ویکھنا چاہیے جا کے اوتھے انہاں دے آئے روز جڑا نا وزیر اطلاعات دے اوتھے بم دھماکا آیا اوتھے دی مذمت تک نہیں کر سکے اور وہ خلاف کوئی ریلیاں نہیں کر سکے وہ خلاف وہ واسطے کوئی احتجاج نہیں کر سکے سارا زور اور ساری چیزاں انہاں دی جڑا نے انہاں نوں کراچی دے وچ دکھائی دینیاں نے انہاں نوں خیر پختونخوا دے حالات دکھائی نہیں دیندے انہاں نوں اتھوں دے امن عزیز نہیں رہے گا انہاں دا دل نہیں کرتا کہ لوگ اتنے سکون نہ رہن انہاں دا دل نہیں کرتا کہ پختونخوا دے لوگ جڑے نے وہ روزگار کماؤن اور چین نال اپنی زندگی گزارن سارا زور انہاں دا آ کے اتنے کیوں ہون ڈیا آیا کراچی دے وچ ہی کیوں ہون ڈیا آیا جی پرویز صاحب ایسا ہے کہ پہلے اپنے صوبے میں پہلے حالات سنوارو بعد از کراچی کی طرف دیکھیں میں پہلے کراچی کی بات کر لوں کیونکہ آپ کا ایشو کراچی کا ہے جو ہمارے دو نمائندوں کی نامینیشن کو چیلنج کیا گیا ہے کہ ان کی جس طریقے سے آئے ہیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج اگر صحیح معنوں میں جنہوں نے چلائی ہیں اسفن جال ولی خان سے میرا نام پوچھ رہے ہیں اسفن جال ولی خان صاحب کو پتا ہے کہ کنہوں نے ان کو چیزیں چلائی ہیں اور اس وقت جو کراچی میں آپ ریٹرن جن کی بنا پہ آزادانہ طور پہ جانے کی اجازت دیں میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں کہ کراچی میں رنداوا صاحب پرویز صاحب کا موقف میں لے رہی ہے تھوڑی گل ہے اس دے اوتے میں واپس تھوڑے کول آنی ہے جی آج مہاجر کے جو بھی MNAs اور MPs ہیں ان کے مقابلے میں کوئی کسی کو باکس رکھنے کی اجازت نہیں ہوتی نو گو ایریاز ہیں ریٹرننگ آفیسر نہیں جا سکتا دہشت گرد ہے یہ وہاں پختونہ دی نمائندگی کرنے کا اختیار نہیں ہے MP نو جی پختونہ دی نمائندگی کرنے کا اختیار نہیں ہے ہم یہ نہیں کہہ رہے ہم عوامی نیشنل پارٹی ایک پارٹی ہے لیکن اگر فرض کریں ایک قوم وہاں پہ رہتی ہے وہ عوامی نیشنل پارٹی سے وہ منسلک ہے یا نہیں ہے لیکن وی ہیو ٹو اسٹینڈ بائی دیئر رائٹس جی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہیومن رائٹس کے طور پہ بھی کسی بھی دوسری قوم کے آدمی کے ساتھ اس طرح کی زیادتی نہیں ہونی چاہیے جو یہاں پہ انہوں نے کی ہے کراچی کو انہوں نے میں درمیان میں ایک بات کرتا ہوں کہ اگر بعض لوگ چاہتے ہیں کہ کراچی کو پختون اور مہاجر کی بنیاد پر تقسیم کیا جائے میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کو کل کرنے کا اور تباہ کرنے کی ایک سازش ہے اس لیے کراچی شہر میں پنجابی کی بات کرنا پختون کی بات کرنا بلوچ کی بات کرنا کراچی ہے اس میں جو بھی رہتا ہے وہ پاکستانی ہے وہ مسلمان ہے وہ اس شہر کا حق ہے بالکل حق ہے اگر وہ پختون ہے تو بھی اس کا خون مقدس ہے اگر وہ اردو بولتا ہے تو بھی اس کا خون مقدس ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہاں ہمارے ساتھ کوئی ہندو بھی رہتا ہے کوئی سکھ بھی رہتا ہے اس کی حفاظت کرنا بھی اس ریاست کی ذمہ داری ہے لیکن صاف بات یہ ہے کہ پیپل پارٹی MQM اور NP کی حکومت 100% ناکام ہو چکی ہے وہ جتنا بھی مگرمچھ کے آنسو بہائے اس کو ناکامی کا سامنا ہے لیکن اعتراف کرنے میں بھی ایک گریٹنس ہے عظمت ہے اگر کوئی اپنی ناکامی کا اعتراف کر لے لاسٹ پوائنٹ رنداوا صاحب ویری شارٹ پوائنٹ کے اعتراف کر لو گے تسی کہ ٹھیک ہے ناکامی ہو گئی ہے ہن اگے وڈیاں کچھ بہتری کی طرف آئیے حل دی طرف آئیے ٹی وی تے آ کے چپڑیاں گلاں کرن دا مسئلہ حل نہیں ہو سکدا اپنے پختونخوا والے پاسے توجہ دیں اتوں عوام دی جڑی ہے گل بات سنن اور اتنے انہاں دی نمائندگی ہے کہ کراچی میں ایشو پوچھ رہے ہیں رنداوا صاحب تسی پختونخوا دی طرف نکل جاندے ہو دوبارہ نہیں اگر میں ادھر پاسے نکل دیا تو میں کہہ دیا کہ میں حقائق سے نکل دیا ہاں کیونکہ میں اگر اس جگہ کا نمائندہ ہے تو جتوں دے نمائندے ذمہ داریاں سمجھنے ہیں پوری طرح اور اہم اپنا کردار ادا کرنے ہیں یہ لوگ تو چاہتے ہیں کہ جڑا نا کراچی نو تباہ برباد کر دیں لیکن اس گل کا خیال رکھن کہ اصا کراچی نو نہ انہوں کراچی تے قبضہ کرن دیں گے اور جہے لوگ انہوں کو کراؤ ڈے نے جہاں غیر ملکی طاقت انہوں کو یہ کام کراؤ لیا نے اصا یہ دسنا چاہتے ہیں کہ ہاں ڈر تے نہیں گے ہے اور نہ کسی بندوق کے زور سے قبضہ کرن دیں گے کراچی لاسٹ پوائنٹ خالد جمیل صاحب قبضے کی گل ہو رہی ہے جی وہ قبضہ کرنا چاہ رہے ہو قبضہ کرنا چاہ رہے دیکھو یہ سیاسی مسئلہ بھی ہے اور ایک کرمنل